اس مظلوم پر جس کا رخسار زمین کربلا پہ بڑی غربت سے پڑا رہا. میں امام زمانہ کا فقرہ پڑھ رہا ہوں. پتہ ہے مولا خون کے آنسو روتے ہیں. اب ایک فقرہ اور دیتا ہوں کتنی ضبط کر سکتے ہو, سنو گے بہت رو گے. امام زمانہ کہتے ہیں سلام اس حسین پر جس کی آخری رگ پر جب ملعون نے خنجر چلایا. مسلمانوں سے بہتر, تم سے بہتر اس مسائل کو کوئی نہیں سمجھ سکتا. میں بھی نہیں سمجھ پایا تھا پہلی بار. میں نے مولانا سبتین صاحب ہیں ہمارے یہاں شیولی کی, میں نے ان سے کہا ختم کر رہا ہوں, مولانا یہ بتائیے اس کا مطلب کیا ہے؟ سلام اس حسین پر جس کی آخری رگ پر جب شمر خنجر چلائے. کیا کہیے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے جب اپنے استاد سے پوچھا تو استاد نے کہا اب تم بولو گے کیا کبھی کوئی جانور ذبح ہوتے دیکھا ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں دیکھا تو بہت ہے. کہا اب توجہ کرنا. کہا کیا؟ جب اس کی پہلی رگ, ارے جو پہنچ گئے رو گے, جب پہلی رگ کٹتی ہے نا تو وہ کیفیت نہیں ہوتی, دوسری کٹتی ہے تو وہ کیفیت نہیں, جو آخری رگ ہوتی ہے نا ساری جان اسی میں ہوتی ہے. اور کہتے ہیں وہ موٹی ہوتی ہے, اسی لیے جب قصاب کو محنت کرنی پڑتی ہے. کاش لوگے کہتے جب ملعون خنجر چلا رہا تھا اور حسین کی آخری رگ پہ پہنچا تو پیاس کی وجہ سے وہ رگیں آپس میں الجھت نہیں گئی. ملعون نے خنجر چلایا نہیں, ضربے مارنے لگا. حسین نے پلٹ کے کہا اماں ارے منہ میرے. پڑھو جنگل سے آئی, ارے رو فاطمہ زہرا کی یہ صدا. سروں پہ ماتم کرتے ہوئے تابوت آئے گا روتے ہوئے جانا. ارے جنگل سے آئی فاطمہ زہرا کی یہ صدا, امت نے ہم کو لوٹ لیا. ارے اس وقت کون حق کے رفاقت کرے ادا ہے یہ ظلم اور دو عالم کا مقتدا. لے آؤ نوجوانوں, ارے 1900 ہے زخم تنے چاک, ارے سیرا حسین حسین حسین. اے عرض کربلا میرا ہاں سروں پہ ماتم کرتے ہوئے ہائے حسین کشتے شاہ, ہائے حسین. ہاں سب کے ہاتھ سروں پہ. اے عرض کربلا میرا بچہ ہے بے گناہ. اے عرض نینوا میرا بچہ ہے بے گناہ. ہاں مرادیں مانگ لینا. ارے گھیرا ہے ظالموں نے میرے نور کو, ایسے ہی فضا لوگے میں تجھ سے حسین.
ताबूत निगाहों से जा रहा है, वक्त दुआ भी है। गरीब ज़हरा पे रोए हो ना, दुआ न करो तो क्या मरहला है। उसी इमाम ज़माना पे रो तो तुम्हारे दरमियान खून के आंसू रो के रो रहा है। आओ इस पुराशोब दौर में जहाँ जालिमों का दबदबा हो, मजलूम दबले कुचे जा रहे हो, तो ऐसे में उस इमाम को पुकार लो। हुसैन गरीब ने भी पुकारा था, ये मेरे बेटे मेहदी मेरे कातिलों को न छोड़ना। सुन लो, बहुत रोगे। इमाम ज़माना को एक आलिम दीन ने ख्वाब में देखा और वो कहता है, मौला या आप खून के आंसू कब रोते हैं? तो जानते हो इमाम ने क्या कहा? ना पूछ। नहीं मौला बताइए। कहा सुनो, मैं वो मंजर भूल नहीं पाता जब असर का हंगाम था, शिमरे मलून दोनों पैरों से हुसैन गरीब पे सवार होकर जब खंजर चला के सकीना को चढ़ा चढ़ा के कहता था, यही गला था ना जिसे रसूल चूमते थे। जानते हो जब हुसैन का गला कट रहा था तो हुसैन बच्ची को देख रहे थे। बच्ची ने बाप से कहा, सुन लो, रात है ना जो अहले दिल है कि नींद आएगी जब आपकी भू पाऊंगी बाबा। अरे मैं रात को मख्तल में चले आओ। हाँ हाँ, हाथों को बुलंद कर लो, बुलंद करो हाथों को जैसे बुलंद किया है। आखिरी तक अपने हाथों को नचवा लो, बुलंद करके हाथों को बुलंद करो। बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम अल्लाहुम्मा, हाँ मिलके खोल वली अल-हुज्जत इब्न अल-हसन सलावातुका अलैहि व अला आबाए फी हाज़िहि सा व फी कुल्लि सा, आखिर तक वलिया व हाफ़िज़ा। इस दुआ के साथ मौला ईरान को कामयाबी इनायत फरमा, मौला अमेरिका इसराइल को नाबूद फरमा। ए मौला जो शीयों के दुश्मन है अगर काबिल इस्लाह है तो उनकी इस्लाह फरमा। परवरदिगार हमारे दरमियान के इख्तलाफात को खत्म फरमा। दुआ के साथ कह रहा हूँ, अल्लाह अकबर वलिया मिलके व हाफ़िज़ा व क़ाइदा व नास। नहीं नौजवानों, तुमने बड़ी मेहनत की है अपने रिस्क के लिए, अपनी नौकरी के लिए, अपनी मुश्किलात के हल के लिए, बहुत से मरीज हैं उनकी शिफायाबी के लिए। बहुत से करबला जाना चाहते थे, नहीं जा पाए। जो आ गए मुझे नहीं पता, मगर अक्सर ऐसे हो गए जो जा नहीं पाए, मगर दिल में बड़ी आरज़ू थी। इस नीयत के साथ कि अगले बरस हम सब करबला हो इंशाअल्लाह, अपनी आवाज़ों को बुलंद करके मुट्ठियों में इतनी ताकत हो कि वक्त के यजीद लरस जाए और हुसैन की ये लब्बैक की आवाज़ हुसैन के हरम तक पहुँचे, ताकि हुसैन अगले बरस अपनी ज़ायरों में हम जैसे गरीबों का भी नाम लिख ले। अब आओ हाथों को बुलंद करके, कोई हाथ नीचे न रहे, मुट्ठियों को बुलंद करके आवाज़ों को पूरी ताकत से गरीब सहरा की उस आवाज में लब्बैक कहते हुए जो करबला में हलवी की सूरत में गूंजी, बुलंद आवाज से लब्बैक या हुसैन, आखिर तक लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। इमाम के सवाला की बारगाह में लब्बैक या महदी, लब्बैक या महदी, लब्बैक या महदी। ये आजादारी जो कुछ दिया है हुसैन की उस दुखियारी बहन ने दिया है। सुनो, आज उस शाम में मलून उसके रोजे को चाहते हैं कैद कर ले, अपनी लब्बैक की आवाज बुझाओ ताकि ये आवाज करबला में पहुंचे। और अब्बास कुछ इंतजाम करो, ज़ैनब फिर से असीर न हो पाए। आवाज बुलंद करके लब्बैक या ज़ैनब, बुलंद आवाज से लब्बैक या ज़ैनब, मिलके लब्बैक या ज़ैनब,
لبیک یا زینب. تمہارا دل، تمہارا روح جس آواز کے لیے تڑپتا ہے، پوری دنیا جس کے لیے تمہاری دشمن ہے، وہ تمہارا حقیقی نعرہ حیدری. پھر سے حیدری، حیدری بر محمد و آل محمد صلوات.